3 लाख रुपए का कर्जा है, क्या ऐसा शख्स कुर्बानी कर सकता है? क्या फरमाइएगा इसके लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में देखा जाएगा कि कर्ज़े को उतारने के बाद भी क्या उनके पास निसाब बाकी बचता है कि नहीं बचता। तो अगर बचता है तो फिर यकीनन कुर्बानी उन पर लाजिम होगी। कुर्बानी का निसाब ये होता है कि कुर्बानी के 3 दिनों में कम से कम इतना माल उनके पास हो जिसकी मालियत 52.5 तोला चांदी तक पहुंच जाए, किसी भी शक्ल में कोई माल हो। तो अगर ये 3 लाख, मतलब मेरे पास 6 लाख है, अगर मैं 3 लाख अदा कर दूं तब भी 3 लाख बाकी बचता है। तो ये देखा जाएगा कि अगर 3 लाख की अदायगी के बाद निसाब बचता ही नहीं है तो कुर्बानी नहीं होगी, वरना कुर्बानी लाजिम होगी। जो बहनों के रोज़े रह जाते हैं वो पूरी ज़िंदगी वैसे उसका वक्त होता है, लेकिन जितनी जल्दी अदा कर लें बेहतर है। और ये ईद जो होती है, पहली शव्वाल को ईद होती है हमारी, उसका दिन छोड़कर, क्योंकि ईद के दिन रोज़ा रखना मना है, अगले दिन से चाहें तो रोज़ा स्टार्ट कर सकती हैं। और अगर गलती से कुरान पाक किसी से भी गिर जाए, बालिग से नाबालिग से, इसका कफ़ारा वगैरह कोई नहीं होता। बाद लोग कहते हैं जो उसके वज़न के बराबर आटा सदका करें, ये लोगों की अपनी बनाई हुई बात है। हाँ, अगर खुदा न खास्ता जानबूझ के कोई फेंके तो फिर तो कुफ्र तक पहुँच सकता है, और गलती से गिर जाए तो अल्लाह की बारगाह में तौबा कर लें, गफलत पर तौबा कर लें और आइंदा एहतियात करें। देखें, ज़कात जो है ये मुतलक़ अनिल वक्त होती है। इसका मतलब ये है कि शरीयत ने पूरी ज़िंदगी इसकी अदायगी का वक्त रखा है। अगरचे उलमाए किराम ने इरशाद फरमाया कि अदायगी में देर ना करें कि हो सकता है ज़िंदगी का कुछ पता नहीं है, तो वो फिर ज़िम्मे बाकी रहेगी। इसलिए अगर ये बहन अभी 25,000 दे दिए तो कोई ठीक है, बाकी अपने घर का ख़र्चा चलाएँ। जब अकाउंट ओपन हो जाएगा या किसी और ज़रिए से पैसा आएगा, इत्मीनान से बाकी 25,000 बाद में दे दीजिए। ठीक है, ठीक है। अच्छा, मुझसे एक सवाल ये भी आया था कि आजकल ज़्यादातर तस्वीर सोशल मीडिया पर ऐसी आती है कि कोई जिस दुनिया से जाता है तो उसके सर पे अमामा भी रख दिया जाता है, नालायन पाक भी अमामे पर सजा दी जाती है, और बाज़ ऐसे भी लोग दरवेश टाइप के जो ऐसी चादर ओढ़े हुए हैं जिस पर चारों कुल लिखे हुए हैं। तो ये इस हवाले से भी सवालात थे, मैं चाहता हूँ उस पर भी कुछ रहनुमाई फरमाएं। जी बिल्कुल, देखें, ये तो अकाबरीन से साबित है कि उन्होंने तबर्रुकात अपनी कब्रों में रखने की वसीयत भी की है और रखे भी गए हैं। जैसे हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास सरकार के मुँह मुबारक थे, तो एक वसीयत आपकी साबित है कि आपने फरमाया इनको मेरी कब्र में रख देना। तो लेकिन वो जलील क़दर लोग थे, उनके अजसाम, हमारा हुस्न ज़न है कि ज़मीन नहीं खाएगी, महफूज रहेगा। जैसे उलमा का या हुफ़ाज़ के बारे में जो बाअमल हैं, ये मनकूल भी है। आम आदमी का बदन जो है वो उमूमी तौर पे फटता है, और फिर उससे यकीनी सी बात है अगर मुतबर्रक चीज़ें होंगी तो फिर वो आलूदा भी होंगे। इसलिए बेहतर यह है कि ऐसी कोई चीज़ रखना चाहें तो दीवार क़िबला में एक ताक बना दें, घड़ा सा, उसके अंदर रख दें, उसके अंदर तो बरकत इंशाल्लाह हासिल हो जाएगी। बाकी ये इमामा जो है, ये लिखा है बुजुर्गान दीन ने कि ये अशरफुल कौम हूँ, उनके सर पे उनके लिए रखना फिर भी उसकी इजाज़त हो सकती है। अशरफुल कौम से मुराद ये है कोई आलिम दीन, मुफ्ती, कोई मुज्तहिद हों, कोई शेख कामिल हैं, वो आमिल भी होंगे, आलिम भी होंगे और शेख कामिल भी हैं। इस तरह हर शख्स की कब्र में नहीं रखा जा सकता, क्योंकि सुन्नत 3 कपड़े हैं। ये भी लिबास के अंदर आता है इमामा, ये चौथा कपड़ा बन जाएगा, तो ये खिलाफ सुन्नत होगा। ऐसे ठीक है, ठीक है। कॉलर्स हैं हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रईस भाई। जनाब। रईस भाई, मुफ्ती साहब को भी मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम। मैं सऊदी अरब से बात कर रहा हूँ, मेरा नाम गुलाम शबीर है। मैं उम्रे के बारे में मालूमात चाहता हूँ, यानी एहराम से लेके और आखिरी सही तक, ये तरीका कर जरा बता दीजिए, आपकी मेहरबानी। नवाफिल के बाद जी जी जी, इनके लिए गुजारिश ये है कि एयरवाई पे मैंने रिकॉर्ड कराया था, यूट्यूब पे चले जाएं, हज और उम्रे का बयान बाय मुफ्ती अकमल लिखेंगे तो पूरा तरीका आ जाएगा। और जितने देखने वाले मैं उनसे गुजारिश करता हूँ जो उम्रा वगैरह करना चाहते हैं, हज करना चाहते हैं, तो पहले उस बयान को सुन लें। उसमें तकरीबन तमाम ज़रूरी मसाइल बयान हुए हैं, और ज़रूर सुनकर और कोई किताब भी अपने साथ लेके जाएं हज की। बाद लोग चले जाते हैं और इल्म नहीं होता और वहाँ बहुत ज़्यादा ख़ताएँ होती हैं, यह जहनी टेंशन होता है। हमारी बहनें पहले मसला मालूम नहीं करती, फिर वहाँ से कॉलें आती हैं, साहब पीरियड स्टार्ट हो गए, अब क्या करें, हालत एहराम में है, तो बहुत टेंशन हो जाती है। बर वक्त आदमी मिलता भी नहीं है बाद औक़ात। इसलिए हर चीज़ की पहले इल्मी तैयारी और बातनी तरबियत का एहतिमाम करके जाएँ तो इंशाअल्लाह टेंशन कम से कम रहेगा। ठीक है। नहीं आता तो मैं बिस्मिल्लाह से पढ़ लिया करता हूँ। दूसरा सवाल इनका ये था कि दुआए क़ुनूत याद नहीं है, तो मैं वितर में फिर उसके मुतबादिल क्या पढ़ा जाए? एक तो मैं दायरा में रह कर इस भाई से कहता हूँ, अगर आपको ऑफ़र हो कि आपको गवर्नमेंट जॉब दिलवा देंगे, आप कुरान पढ़ना सीख लो और दुआए क़ुनूत याद कर लो। मेरे ख्याल में शाम से पहले याद हो जाएगी। जी बिल्कुल। तो ये थोड़ा सा आपने कोशिश कीजिए सीखने की।
تو یہ بسم اللہ کا قرآن کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ کسی اچھے قاری صاحب سے سیکھنا شروع کر دیں, کوئی قریبی حافظ صاحب ہوں, پہلے مخصوص صورتیں جو نماز میں پڑھتے ہیں وہ سیکھ لیں, اس کے بعد پورا قرآن پڑھنا شروع کریں. اور دعائے قنوت اگر جو معروف ہے وہ یاد نہ ہو تو رب اغفرلی رب اغفرلی رب اغفرلی, اے اللہ میری مغفرت فرما دے, اس کا ترجمہ ہے 3 بار پڑھ لیں اور رکوع کر دیں, کافی ہو جائے. ٹھیک ہے جی, یہ بہن نے جو فرمایا کہ 1.5 تولہ یا 3 تولہ سونا 70,000 روپے, تو بالکل اس پہ زکوٰۃ ہوگی. اور اس طریقے سے کہ پہلے سونے کی کرنٹ ویلیو نکال لیں, کیرٹ بھی معلوم کر لیں, 18 ہے, 20 ہے, 22 یا 24 کیرٹ ہے, اس کے حساب سے قیمت, پھر اس کو کیش کے اندر دونوں کو ایڈ کریں اور 40 سے تقسیم کر دیں. یہ تمام دیکھنے والے آسان ان کے لیے حساب ہوگا, جو بھی رقم آتی ہے اس کو 40 سے تقسیم کر دیں, جو جواب آئے وہ زکوٰۃ بنے گی. اور اسی طرح ہماری دوسری بہن نے بھی یہ فرمایا کہ یہ 1 تولہ سونا ہے اور 20,000 روپے ہیں, تو ان کے لیے بھی بالکل بیعینی یہی حکم ہوگا. اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے ایک پلاٹ لیا ہوا ہے جو اپنے لیے تھا رکھا ہوا بنانے کے لیے, لیکن نیت یہ ہے اگر اچھا رقم ملی تو اس کو بیچ کر کسی اور جگہ پلاٹ لے لیں گے, اس پہ زکوٰۃ ہے کہ نہیں. تو یہ حقیقتاً چونکہ مالی تجارت نہیں ہے, اس پہ بالکل زکوٰۃ نہیں ہوگی. اور کام کے دوران کوئی بھی علمی چیز نہ سنیں, وجہ اس کی یہ ہے کہ اس کو توجہ سے سن کر محفوظ رکھنے کا حکم ہوتا ہے. کام کاج میں ہو سکتا ہے کہ تفسیر غلط سمجھ میں آ جائے اور غلط چیز ذہن میں آ کر پھر آپ اس کو آگے غلط بیان کر دیں تو خطرہ ہو سکتا ہے. تھوڑا سا ٹائم نکال کر بیٹھ جائیں, کام کے دوران جو ہے نعت وغیرہ لگا لیں, جیسے کام کر رہے ہیں تو چلیں ذہن پاکیزگی کی طرف مائل رہے, لیکن علمی چیز کام کے دوران نہ اختیار کریں. جب صاحب پہلا جو سوال تھا وہ یہ تھا کہ جس رومال سے ہم وضو کا پانی صاف کرتے ہیں کیا اس کو سر پہ باندھ کر نماز ادا کی جا سکتی ہے؟ اور دوسرا سوال آپ نے دیکھیں, یہ جو وضو کے بعد کا پانی ہوتا ہے یہ مستعمل کہلاتا ہے. مستعمل میں اور ناپاک میں فرق ہوتا ہے. ناپاک تو گندے پانی کو کہتے ہیں نجاست کے ساتھ, اور یہ مستعمل وہ ہوتا ہے جو حکمی نجاست کو ساتھ لے کے جاتا ہے. یعنی جب ہم بے وضو ہوتے ہیں تو ایک نجاست ہم پر طاری ہوتی ہے جو حقیقتاً نظر نہیں آتی, اس لیے اس کو حکمی نجاست کہتے ہیں. جب ہم پانی سے دھوتے ہیں تو وہ گرتی ہے. تو یہ پانی کا کپڑوں پہ لگے تو کپڑا جو ہے وہ ناپاک نہیں ہوتا, لیکن اس کپڑے کا استعمال کرنا مکروہ تنزیہی ہوتا ہے. یعنی گناہ نہیں ہے لیکن بہتر بھی نہیں ہے. تو اس لیے بہتر ہے کہ دوسروں کو رومال استعمال کریں یا پہلے اس کو خشک کر لیں پھر کر لیں. لیکن اگر ویسے ہی باندھ کے پڑھ لیا تو نماز بہرحال ہو جائے گی, کراہت نہیں ہے, لوٹانے کی حاجت نہیں ہے, کوئی سجدہ صاحب وغیرہ نہیں ہے, کیونکہ پہنے ہوئے کپڑے پہ بھی بعض اوقات پانی گر ہی جاتا ہے وضو کا, اور ہم اس کے ساتھ ہی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا سوال, اور دوسرا وہ جو نام سرکار کے ساتھ پورا لکھیں صلی اللہ علیہ وسلم, اور فرض کر لیں کہ اگر کوئی قلت ہے, کوئی شرعی مجبوری ہے تو پھر نہ لکھیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. کثیر احادیث کے اندر نہ لکھنے میں گناہگار نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے. صحابہ کرام نے کثیر مرتبہ نام لیا ہے, محدثین نے نام اقدس لکھا ہے, لیکن ساتھ میں صلی اللہ علیہ وسلم نہیں لکھا. لیکن یہ جو مختصر کرنا ہے نا, اس کو سخت بے ادبی قرار دیا ہے کہ ایسا ہرگز نہ کیا. اچھا, ضمناً اسی تناظر میں ایک سوال اور آگے تھا. وہ سب کہتے ہیں کہ نام میں محمد بھی ہوتا ہے, احمد بھی ہوتا ہے, علی بھی ہوتا ہے, جو اور اکثر پیپرز جو ہیں وہ ہمیں جو ہے ڈسٹ بن میں ڈالنے ہوتے ہیں. اب کتنے پیپرز پہ نام مٹایا جائے, یا چونکہ اس کی حرمت بھی پیش نظر, تو ایسی صورت میں کیا اس کو ڈسٹ بن میں ڈالا جا سکتا ہے پھاڑ کر, جو فاضل پیپر ہے ان کے حوالے سے؟ مطلب کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اگر نظر پڑ جائے تو پھر ان ناموں کو کاٹ کے کم از کم ان کو علیحدہ کر لیں, ٹھیک ہے نا, باقی کاغذ پھینک دیں. لیکن بعض اوقات اتنی کثرت کے ساتھ ہوتے ہیں اور ایسے جگہوں پر ہوتے ہیں جیسے چائے کی پتی پہ, فلاں پہ کہ حفاظت دشوار ہو جاتی ہے. بس اس میں یہ ہے کہ نظر پڑ جائے تو احتیاط کر لیں,